बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व मान में होंगे। प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद शाहज़ेब बात कर रहा हूँ डेरा गाज़ी ख़ान से। अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों, आज 6 तारीख़ है, 6 जनवरी, यानी कि पहला महीना 2025। आज आपको शाहज़ेब गोट फार्म की तरफ से मेरे प्यारे दोस्तों 8 बकरे दिखाने हैं। इसके अंदर 7 बकरे हैं कुर्बानी 2025 के लिए, और मेरे प्यारे दोस्तों इसके बाद आपको 4 पट्ठें दिखानी इसी साइज़ के अंदर। जो रेट होगा वो बिल्कुल ही मुनासिब रेट होगा। आपको शाहज़ेब गोट फार्म की तरफ से बड़ी प्यारी वीडियो दिखाने वाले हैं मेरे प्यारे दोस्तों। अगर आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आए, आपने हमारे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब गोट फार्म को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और लाइक करना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अभी आपको बैक कैमरे से जानवर दिखाता हूं और आप लोगों ने वीडियो हमारी आराम से देखनी है। और रिक्वेस्ट करता हूं, जिस तरह से आप लोग मुझे मंडी में सपोर्ट करते हैं ना, आपने मुझे वैसे ही सपोर्ट करना है। मैं आपके लिए मज़ीद अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आता रहूँगा। अमार भी आ गए हमारे साथ। अमार इधर आओ, चाचू को बोलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, पहले सलाम बोलो ना, अस्सलाम वालेकुम। अमार के 2 छोटे बच्चे भी घूम रहे हैं दोस्तों, माशाल्लाह से काफ़ी खूबसूरत और प्यारे बच्चे हैं। तो अभी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखाता हूं और जानवरों की जो डिटेल होगी ना, वो आपको सारी इसी वीडियो के अंदर मिलेगी। अच्छा मेरे प्यारे दोस्तों, माशाल्लाह से ये भी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखा रहा हूँ। ये आप लोग जानवर चेक कर सकते हैं, सारे के सारे खूबसूरत रोड क्लास बकरे हैं। इसके अंदर 4 बकरे जो है ना, ये यानी कि 3 जो है ना अबलग प्रिंट के अंदर हैं और 4 जो है ना ये राजनपुरी के अंदर हैं। और बाकी मेरे प्यारे दोस्तों जो 4 फीमेल हैं वो भी आपको दिखाता हूँ। वीडियो हमारी आराम से देखनी है, इंशाल्लाह से आपको बड़ा ही मुनासिब रेट दूंगा। जो खुश नसीब भाई होगा ना मेरा, इंशाल्लाह से इस लाट से फ़ायदा उठाएगा। बाकी मेरे प्यारे व्यूवर्स, 4 जानवर ये खड़े हैं, ये 4 फीमेल है ना। ये आप लोग सिर्फ नए जो दोस्त हैं ना, चलो बकरे भी साथ साथ पलते रहेंगे, आपके बकरे कुर्बानी के ऊपर तैयार हो जाएंगे। यही बकरियां आप नेक्स्ट कुर्बानी के ऊपर, यानी कि इनके बच्चे आप मज़ीद इनके देख सकेंगे। तो एक एक करके आपको बकरे दिखाऊंगा, इंशाल्लाह से आपको वीडियो पसंद आएगी। बड़े खूबसूरत और प्यारी वीडियो है। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। आपका भाई आपके लिए मज़ीद अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आता रहेगा। आप लोग आएँ, मैंने आपको हमेशा बोला शाहज़ेब गोट फार्म की तरफ से 24 घंटे आपका भाई आपको सर्विस देगा और बिल्कुल ही मुनासिब जो जानवर होंगे ना, वो आपको मुनासिब रेट पे मिलेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोगों की तरह अल्हम्दुलिल्लाह से आपको पता है कोई फ्रॉड वाला काम नहीं करते। वो एक माल होता है, तकरीबन 10 बंदे वीडियो लगाते हैं, लेकिन हमारा वो काम नहीं होगा दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह से हम आप दोस्तों की खिदमत में। हमारे तुम्हारे बच्चे वो हैं, वो देखो ना। ये दोस्तों माशाल्लाह से हमारे फार्म की रौनक है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आज हमें किसी दोस्त ने गिफ्ट की है। इसके साथ एक टेडी बकरी भी है, ये अपने रखने के लिए भी है। तो बाकी ये जो फॉर सेल वाले जानवर हैं, ये आज आप दोस्तों को दिखा रहा हूँ। बिल्कुल ही खूबसूरत लाट है। 7 बकरे कुर्बानी 2025 के लिए हैं और 4 बकरियां। अभी मैं आपको एक एक करके जानवर दिखाता हूं। भाई को बोलता हूं आपको एक एक करके जानवर दिखाएं, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने, मुख्तसर सी वीडियो होगी और रेट बड़ा मुनासिब होगा। अल्हम्दुलिल्लाह से ना तो 35 होगा, ना 40 होगा, ना मेरे प्यारे दोस्तों 30 होगा। जो भाई पूरी लाट लेगा एक साथ 11 जानवरों की, आपको मुनासिब रेट पर दूंगा। जो खुश नसीब भाई होगा ना, इंशाल्लाह से इस लाट से फ़ायदा उठाएगा। अभी मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। अगर 7 बकरे अलग लोगे, 4 बकरियाँ अलग लोगे, वो भी आपको डिमांड मिल जाएगी। अभी मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, माशाल्लाह से ये नंबर 1 पे बकरा आ रहा है। बकरे की क्वालिटी और इसकी खूबसूरती आप दोस्तों ने देखनी है। बिल्कुल ही खूबसूरत रोड क्लास बकरा है अल्हम्दुलिल्लाह से। एक एक करके आपको पता है, मैं हमेशा इसलिए चीज़ दिखाता हूँ ताकि जब आप लोग कार्गो में मंगवाएं तो आपको पता चले शाहज़ेब भाई ने हमें कार्गो पे कौन सी चीज़ भेजी है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये नंबर 1 पे बकरा आ रहा है। वीडियो आराम से देखनी है मेरे प्यारे दोस्तों। कुर्बानी के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह ताला ने चाहा, यही बकरा आपका 1,20,000 रुपये का है। मेहनत करना आप दोस्तों का काम है, बाकी गाइड करना हमारा काम है। हम आपकी खिदमत में हमेशा अच्छे और खूबसूरत जानवर लेकर आते रहेंगे। वीडियो कंप्लीट देखनी है। आपको ये जानवर चला फिरा के दिखाऊंगा और इनको अल्हम्दुलिल्लाह से किसी तरह का कोई मसला मसाइल होगा तो वो हमारा होगा। ये नंबर 1 पे आ रहा है। 2 नंबर वाला ले यार मेरे प्यारे दोस्तों, माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 2 पे बकरा। इसकी भी क्वालिटी देख लें और इसकी खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। बहुत ही ज़बरदस्त और आला किस्म की चीज़ है मेरे प्यारे दोस्तों। ये आ रहा है नंबर 2 पे। हमारा दोबारा अपने बच्चों के साथ खेल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग चेक कर सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत बच्चे हैं। तो मेरे भाई ये आ रहा है नंबर 2 पे। अभी आपको 3 नंबर वाला बकरा दिखाता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों, ये माशाल्लाह से एक और अबलग प्रिंट का बकरा आ रहा है। ये नंबर आ रहा है 3 के ऊपर। 3 के ऊपर आ रहा है ना।
یہ 3 نمبر پہ آ رہا ہے. ابھی آپ کو 4 نمبر والا بکرا دکھاتا ہوں میرے پیارے دوستو. الحمدللہ سے دوستو ہمارا ریٹ بڑا مناسب ہوتا ہے کیونکہ لوگوں کا مال نہیں دکھاتا, میں اپنا مال دکھاتا ہوں. اس لیے دکھاتا ہوں تاکہ آپ لوگ اچھے سے اچھا بزنس کر سکیں میرے بھائی. یہ آپ لوگ جانور چیک کر لیں. یہ آ رہا ہے نمبر 3 پہ. ابھی راجن پوری والے جانور آپ کو دکھاتا ہوں. سارے 4 جو بکرے ہیں, پھر 4 پٹھے ہیں اس کے اندر. ٹھیک ہے میرے بھائی, ایک ایک کر کے دکھانے کا بعض اوقات کوئی زیادہ مسئلہ اس لیے نہیں ہوتا میرے پیارے دوستوں, کیونکہ اکثر کوئی ایسے دوست بھی ہوتے ہیں جو لاٹ نہیں لے سکتے نا, تو وہ کہتے ہیں شادیب بھی ہم 1 لے سکتے ہیں, 2 لے سکتے ہیں, 3 یا 4 لیتے ہیں نا, تو اس وجہ سے. تو میرے پیارے ویورز ماشاءاللہ سے یہ آ رہا ہے نمبر 4 پہ. پیور گلابی بچہ ہے جی. اس کا سینہ دیکھیں, اس کا چوڑی چھاتی کے اندر ماشاءاللہ سے زبردست چیز ہے. یہ آ رہا ہے نمبر 4 پہ. تو 5 نمبر والا لے یار, میرا فیوریٹ بکرے ہیں آج سنگھو والے ماشاءاللہ سے لے کر آیا ہوں آپ دوستوں کی خدمت میں ماشاءاللہ سے. اس کو یار باڑے میں چھوڑ دو. یہ میرے پیارے ویورز ماشاءاللہ سے آ رہا ہے نمبر 5 پہ آ رہا ہے نا. تو یہ 5 نمبر پہ یہ آ رہا ہے. ابھی آپ کو 6 نمبر اور 7 دکھا کے بکرے ایک ساتھ آ گئے ہیں. پیور اوریجنل چیز آ رہی ہے میرے پیارے دوستوں. یہ آ رہا ہے نمبر 5 پہ. ابھی آپ کو 6 نمبر والا بکرا اور 7 دکھاتا ہوں, پھر 4 پٹھیں دکھاؤں گا اور ان کا ریٹ بھی آپ کو مینشن کر دیتا ہوں. میرے پیارے دوستوں اگر آپ لوگ یہ پوری لاٹ ایک ساتھ لوگے, ان کا ریٹ ویسے 30 ہے, لیکن یہ آپ کو میرے پیارے دوستوں 28,500 کے حساب سے 7 جانور ایک ساتھ ملیں گے. 4 بکریاں اور 7 بکرے. اگر آپ لوگ بکرے الگ لوگے تو میرے پیارے دوستوں جو بکروں کی پرائس ہے نا, وہ آپ کو فائنل 30,000 کے حساب سے بنے گی. ٹھیک ہے نا, یہ میں آپ کو دوبارہ بھی بتا دوں. یار لے آؤ 6 نمبر والا بکرا لے آؤ. یہ میرے پیارے دوستوں ماشاءاللہ سے آ رہا ہے نمبر 6 پہ. اس طرح کا بکرا آپ کو منڈیوں میں یا اور فارم والے نا کم سے کم میرے پیارے دوستوں 35 سے لے کے 40,000 تک دیکھتے ہیں, لیکن آپ کا بھائی آپ کو بچہ اس میں سے پروفٹ کما سکتے ہیں. تو ابھی یار ابھی نا ایک اور بکرا لے آؤ 7 نمبر والا, پھر آپ کو نا بکریاں دکھا کے پھر سارے جانور ایک ساتھ چلا پھر آگے دکھاتا ہوں. عمار بڑا ماشاءاللہ سے خوش ہے. دیکھیں دوستو آپ کے بچے بھی ہمیشہ ایسے ہی خوش رہیں گے الحمدللہ سے. آپ لوگ ان کو یہ چیزیں لے کے دیں, زیادہ نہیں, 1 آدھ جانور آپ کے گھر میں ہوگا نا, تو جانور ویسے بھی ماشاءاللہ سے خوبصورت جانور ہوتے ہیں میرے پیارے دوستو. یہ کون سے نمبر پہ آ رہا ہے؟ یہ 7 بکرے آ چکے ہیں میرے پیارے دوستو. ابھی 7 بکرے آپ کو دکھاتا ہوں. پہلے یہ بکریاں دکھا کے نا پھر بکرے دکھاتا ہوں. بکریاں الگ دکھائیں گے اور بکرے جو ہوں گے وہ الگ ہوں گے. جانے دے یار اس کو باڑے کے اندر. تو میرے پیارے دوستو آپ لوگ یہ نہ کہیے گا کہ شادیب بھائی آپ 28.5 میں بکری لگا رہے ہیں. میرے بھائی 7 بکرے ہیں, 4 بکریاں. ورنہ عموماً کیا ہوتا تھا, یعنی کہ 7 بکریاں ہوتی تھی, 1 آدھ بکرا ہوتا تھا, لیکن آج آپ کے لیے 4 پٹھیں اور 7 بکرے, 11 جانور ہیں. جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ سے اس لاٹ سے فائدہ اٹھائے گا. تو میرے بھائی یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو نمبر 2 والی دکھاتا ہوں. وہ آگے یہ ساتھ چلیں جی. یہ نمبر 2 والی دکھا دو بھائی. اس کو پیچھے کرو جو نمبر 1 والی ہے. یہ میرے پیارے دوستو نمبر آ رہی ہے نمبر 2 پہ. بالکل ہی خوبصورت روٹ کلاس چیزیں, سارے کی سارے بالکل ہی ہیلدی ہیں اور بالکل ہی ایکٹیو چیزیں میرے پیارے دوستو. 28,500 میں لاٹ کا ریٹ فائنل ہوگا. یہ میں آپ کو دوبارہ بتا دوں. آپ کہیں کہ شادیب بھائی کمی پیشی نہیں ہوگی, یہ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں. اور لے آ یار, اور لے آ. اور میرے پیارے ویورز ماشاءاللہ سے یہ آ رہی ہے نمبر 3 پہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے نا دوستو, یہ آ رہی ہے نمبر 3 پہ. بکرے الگ کھڑے کیے ہیں تاکہ بکریوں کو تنگ نہ کریں. بکرے آپ کو ایک ساتھ دکھاؤں گا اور جو بکریاں ہوں گی نا وہ آپ کو ایک ساتھ چلا پھرا کے دکھاؤں گا. ابھی یار وہ 4 نمبر والی پاٹ لے آ. الحمدللہ سے دوستو یہ آ رہی ہے نمبر 8 پہ فیمل, سوری نمبر 4 پہ. یہ ٹوٹل 11 جانور آ چکے ہیں. ابھی ان کو دوبارہ چارہ شارہ کھلا کے بکرے بھی دکھاتا ہوں اور بکریاں وغیرہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. دوستو ویڈیو کے اینڈ میں آپ دوستوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے, اگر آج کی میری ویڈیو آپ کو یہ پسند ہے, آپ نے میرے یوٹیوب چینل شادیب گوٹ فارم کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور لائک کرنا ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. یہ 7 بکرے دکھا دیں. ابھی میں آپ کو پٹھیں بھی دکھاتا ہوں میرے پیارے دوستوں. یہ بھی آپ لوگ چیک کر لیں, کافی خوبصورت روٹ کلاس پٹھیں. یہ میرے پیارے دوستوں پٹھیں ہیں. یہ 4 یہ والی پٹھیں. ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی. تو ویڈیو کا نہیں کرتے ہیں, انشاءاللہ سے نیکسٹ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے آپ دوستوں کی خدمت میں. ٹھیک ہے میرے بھائی.